नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी ईमान में रखे, आमीन। पहला पारा सूरह बक़रा आयत नंबर 26। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ला यस्ताही नहीं शर्माता अन ये कि यज़रिबा व बयान करे मसलन कोई भी मसाल मा ख्वा बाउज़तन मच्छर की हो फमा पस या फ़ौ का हो उसके ऊपर की फ़म अल्लाज़ीना पस रहे वो लोग जो आमान ईमान लाए फ़यालमूना तो पस वो जानते हैं अन्नाहुल हक़्क़ु के बेशक ये हक़ है मिन रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। बेशक वमल्लाज़ीना और रहे वो लोग जो कफ़ारु काफिर हैं फ़यक़ूलूना तो वो कहते हैं माज़ा क्या अरादल्लाहु अरादा किया अल्लाह ताला ने भी हाज़ा इस मसला मसाल से युज़िल्लु वो गुमराह करता है भी इसके साथ कसीरा बहुतों को व यहदी और वह हिदायत देता है भी इसके साथ कसीरा बहुतों को वमा और नहीं युज़िल्लु वो गुमराह करता भी इसके साथ इल्ला सवाए फासिकीन नाफरमानों को। पीछे आयत हमने पढ़ी थी कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम इस जैसा कुरान बना सकते हो तो एक सूरत बना लाओ। तो और अल्लाह ताला ने फिर खुद फरमाया था कि तुम ऐसा नहीं कर सकोगे। अब उनके पास अगर ये बात आई, ये नहीं वो कर सकते थे, तो उसके बदले में अब उन्होंने अगली बात जो कही वो ये थी, एतराज़ उन्होंने ये कर दिया कि ये अल्लाह ताला की किताब है। आप लोग कहते हो कि अल्लाह ताला नाजिल फरमाते हैं, तो इस किताब में मच्छर का क्या काम, यानी मच्छर का क्या ज़िक्र, ये तो छोटी सी मखलूक है, तो इसका क्या ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान में किया, और ऐसे मिसालों की ज़रूरत ही क्या थी कुरान में। फरमाया अल्लाह ताला किसी भी चीज़ को बतौर मिसाल बयान कर सकता है क्योंकि वो खालिक है और ये कोई ऐप की बात नहीं। यानी अल्लाह ताला मच्छर से बढ़कर, यानी मच्छर के ऊपर, मच्छर के किसी पर का या किसी ज़रे का ज़िक्र कर सकते हैं क्योंकि अल्लाह ताला खालिक है और हम सब हर चीज़ अल्लाह ताला की मखलूक है। तो जिस मच्छर को छोटी सी चीज़ कहा गया, उसकी कुछ थोड़ी सी मैं बात आपसे करना चाहूँगी कि जिसके बारे में काफिरों ने कहा कि इस छोटे से जानदार की मिसाल देने से अल्लाह ताला का इरादा ही क्या है। हदीस में फरमाया, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन एक बड़ा और मोटा आदमी आएगा, अल्लाह के नज़दीक इसकी वक़्त मच्छर के पर के बराबर भी नहीं होगी। एक जगह पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कुरान में कि अगर अल्लाह ताला ने उनको चैलेंज ये किया कि अगर तुम कर सकते हो कि तमाम काफर मुशरिक मिल जाओ और अपने शरीकों को भी साथ मिला लो, तो क्या करो, एक मच्छर का पर ही बना लो, तो तुम वो भी नहीं बना सकते। जैसे कुरान की कोई आयत, कोई मिसाल दी कि कोई सूरत नहीं बना सकते, इसी तरह बयान किया कि तुम मच्छर का एक पर भी जो है वो नहीं बना सकते अगर सब के सब मिल जाओ। सैयदना सहल बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दुनिया की वक़्त अल्लाह के नज़दीक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो अल्लाह ताला किसी काफर को इसमें से एक घूंट पानी भी ना पिलाता। सूरत अहज़ाब में फरमाया, और अल्लाह हक़ से शर्म नहीं करता, यानी अल्लाह ताला हक़ बात से नहीं शर्माता, और ये हक़ है कि अल्लाह ताला की मखलूक है मच्छर। और इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जो है मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी ताकि हमारे ज़हन में ये बात जो अगर आ जाए कि इस मच्छर से, ये छोटा सा जानवर जानदार ऐसा है कि जिसको आप एक सिर्फ एक हाथ के ज़रिए से ही उसको आप मार सकते हैं, आराम से ही उसके ऊपर हाथ रख दें तो वो मर जाएगा, यानी वो इतना नाजुक सा जानदार। मगर अल्लाह ताला की ये एक मखलूक है कि जिसे मच्छर कहा जाता है, कि जिसका ज़िक्र जो है वो कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो कि जिसामत के लिहाज से बहुत ही छोटा जानदार है, मगर इस छोटे से जानदार के अंदर अल्लाह ताला ने क्या क्या चीज़ें रखी हैं। मच्छर को
400 گنا بڑا کر کے جب اس کے ایکس رے لیے گئے تو معلوم ہوا کہ مچھر کے سر میں تقریباً 100 آنکھیں ہوتی ہیں۔ مچھر کے سر میں 100 آنکھیں ہوتی ہیں اور ہم انسانوں کے چہرے پہ 2 آنکھیں۔ سبحان اللہ۔ اس کے منہ میں تقریباً 48 دانت ہوتے ہیں اور انسان کے 32 دانت، آپ اندازہ کیجئے گا۔ اور پھر اس کے 3 دل ہوتے ہیں، جبکہ انسان کے سینے میں 1 دل ہوتا ہے۔ 1 دل مرکزی یعنی درمیان میں اور 2 پڑوں کے ساتھ۔ اور اس کی سونڈ میں 6 چھڑیاں ہوتی ہیں، وہ سونڈ جو ہمیں نظر بھی نہیں آتی، اور 4 چھڑیوں سے وہ انسان کے جسم میں مربع شکل میں شگاف ڈالتا ہے، اور 2 چھڑیاں آپس میں مل کر نلکی سی بن جاتی ہیں جس سے وہ انسان کا خون چوستا ہے۔ اور اس کے علاوہ اور 2 چیزیں یعنی اس کی سونڈ میں ہے جس سے کہ وہ خون چوستا ہے، اور اس جگہ کو ایک سوئی کے ذریعے سے وہ سن کر دیتا ہے، اپنا وہ مادہ انجیکٹ کرتا ہے انسان کے جسم کے اندر، کہ جس کو انجیکٹ کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ انسان کا وہ حصہ جو جسم کا ہے وہ سن ہو جاتا ہے، اور اسے معلوم نہیں ہوتا کہ کوئی مچھر اس کو کاٹ رہا ہے، کیونکہ وہ جگہ سن ہو جاتی ہے۔ اور دوسری سوئی کے ساتھ وہ ایسا ایک مادہ انجیکٹ کرتا ہے انسان کے جسم کے اندر کہ کیونکہ انسان کا خون جو ہے وہ گاڑھا ہوتا ہے، تو اس کو پہلے وہ پتلا کرتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی بہت باریک سی نلکی کے ذریعے سے اس نے وہ خون جو ہوتا ہے وہ چوسنا ہوتا ہے، اور اس مادے کے ذریعے سے وہ انسان کے جو جسم کا جو خون ہے اس کو وہ پہلے پتلا کرتا ہے اور پھر وہ اس کو پیتا ہے۔ یہ اس مچھر کی بات ہو رہی ہے جس کا ذکر ابھی ہم نے آیت میں پڑھا۔ جس کی کوئی حیثیت ہماری نظر میں نہیں ہے۔ پھر اس کے 4 پڑ ہوتے ہیں، 2 پڑوں کی مدد سے وہ آگے کی طرف اڑ سکتا ہے اور 2 پڑوں کی مدد سے وہ بیک وقت پیچھے کی طرف اڑ سکتا ہے۔ اس کو سائیڈ موڑنی نہیں پڑے گی، وہ سیم ایسے ہی جیسے آگے اڑتا ہے ایسے وہ پچھلی سائیڈ پہ بھی اڑتا ہے۔ یہ حرارت، یہ اس کی جو صلاحیت اللہ تعالیٰ نے اس چھوٹے سے مچھر کے اندر رکھی۔ پھر یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ایک اور صلاحیت یہ رکھی کہ وہ جسم کی گرمی کو، حرارت کو وہ پہچان جاتا ہے۔ اندھیرے کمرے میں اگر کوئی انسان سویا ہوتا ہے تو اس کو معلوم ہو جاتا ہے کہ کوئی انسان ہے اور کہاں ہے وہ انسان، اور صرف انسان نہیں، اس کی اس وین کو بھی جان جاتا ہے جہاں سے اس نے وہ خون چوسنا ہوتا ہے۔ یہ وہ چھوٹا سا مچھر ہے کہ جس کے بارے میں ہم نے کبھی اس کو نظر بڑھ کے دیکھا بھی نہیں ہوگا، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا صلاحیتیں رکھی، تو یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں۔ تو بات وہی آ جاتی کہ جو ایمان والے ہیں ان کا تو ایمان مزید بڑھ جائے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا کہ اس حق بات کو سننے سے ایمان والوں کا تو ایمان مزید بڑھ جائے گا، مگر جو گمراہ لوگ ہیں وہ مزید گمراہ ہو جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ نافرمانوں کو ہی گمراہ کرتے ہیں۔ سوچئے گا، دیکھیے گا، غور و فکر کیجئے گا اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔